हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर मुस्तफ़ा चैनल राजमहल को सब्सक्राइब करें। औरत के साथ बदकारी पर आमद आओ। जिस औरत से बदकारी की वो भी शादीशुदा थी। हजरत माइज ने उसके साथ जिना किया, नौज़ुबिल्लाह। उस औरत, वो एक हसीन और जमील खूबसूरत औरत थी। उसके घर के करीब से गुजर रहे थे, घर के बाहर वो खड़ी हुई थी। उसने इनको अपनी तरफ राग़िब किया, ये राग़िब हो गए और उस गुनाह में मुब्तला हो गए। एक जज्बाती कैफियत थी, रोक ना सके अपने आप को, गुनाह कर गुजरे। बाद में एहसास हुआ कि मैं रसूलुल्लाह का सहाबी हूं और मैंने क्या किया है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन कितना सख्त अज़ाब करेगा इस गुनाह पर। बारगाह रिसालत में हाजिर होते हैं, सहाबा का जमगट्ठा है, सहाबा के झुरमुट में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। हुजूर की बारगाह में हाजिर होते हैं और सलाम अर्ज किया और कहा, अल्लाह के नबी मुझे पाक फरमा दीजिए। यह जुमला था उस वक्त जिससे सरकार जान जा गए कि ये किस गुनाह की बात कर रहे हैं और किस गुनाह से पाकी के लिए आए हैं। इस्लाम का कानून यह है कि किसी भी जुर्म की सजा 2 वक्त नाफिज होती है। पहला ये कि कोई जुर्म हो, कोई गुनाह हो और मुजरिम खुद अपने गुनाह का 3 मरतबा इकरार कर ले। अगर किसी मुजरिम ने खुद इकरार कर लिया 3 मरतबा कि हाँ ये गुनाह मैंने किया, तो अब शरीयत का कानून नाफिज हो जाएगा। दूसरा ये कि मुजरिम अगरचे इनकार करे मगर जो है बाशरा 3 मुत्तकी और परहेजगार अहले ईमान में से 3 गवाह मिल जाए। 4 जिना के 4 है, बाकी गुनाह के 3। जिना के लिए 4 गवाह चाहिए। 4 गवाह मिल जाए, मुत्तकी परहेजगार। उसके शराइत भी बड़े सख्त है फिर, कि बाजारों में खाते पीते ना हो, मस्करापन ना करते हो, बाशरा हो, मुत्तकी हो। और इस हाल में देखा होगा, उलमा कहते हैं कि इस हाल में उस फेल को अंजाम होते हुए देखा होगा जैसे सुरमादानी में सलाई। अब वो इस हालत में अपनी आंखों से देखा और वो गवाही दे तो फिर जुर्म साबित होता। अब यहां कोई गवाह नहीं था। उन्होंने पहली बार आए सरकार की खिदमत में, अर्ज किया, या रसूलल्लाह मुझे पाक कर दीजिए इस गुनाह से। आका ने चेहरा फेर लिया। सरकार चाहते थे कि यह बच जाए, क्योंकि शरीयत की सजा यह है कि अगर शादीशुदा होकर कोई जिना करे तो उसकी सजा मौत है। और मौत भी इतनी दर्दनाक और भयानक के कौम के लोग उस पर पत्थर मारे, जिसको संसार करना कहते, इतने पत्थर मारे जाएं जब तक कि उसका दम ना निकल जाए। और अगर कोई कवारा शख्स करे, शादीशुदा नहीं है, कवारा, उसने जिना किया, तो उसकी सजा है 80 कोड़े। और वो 80 कोड़े इतने शदीद होते थे कि बाज़ औकात किसी पर अगर 80 कोड़े की सजा नाफिज होती थी तो चंद कोड़ों में भी कई लोगों के दम निकल जाते। 100 कोड़े 80 है जी? अच्छा, हजरत बता रहे हैं कि 100 कोड़े हैं जिना के लिए। मैं वो जुमले से रुजू करता हूं 80 के लिए। 100 कोड़े। और वो कोड़े क्या होते हैं? चाबुक जिसको बोलते हैं ना। और उसके सामने एक नोकीला सा थोड़ा सा कील लगा दी जाती थी। जब कोड़ा मारा जाता था, खींचा जाता तो चमड़ी लेके निकलता। अंदाजा लगाइए, ऐसे कोड़े खाना इतना आसान नहीं है। हम जैसे कमजोर लोग तो बर्दाश्त भी ना करें। उसमें भी मौत हो जाती थी कई बार। बच गया तो किस्मत। अब आका चाहते हैं कि सजा ना हो, ये अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ले, अल्लाह कबूल कर लेगा, मैं भी अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करूंगा। लेकिन उनकी नीयत क्या है हजरत माइज की? कि इससे पहले कि मैं मरूं और मरने के बाद कयामत के दिन इसका सख्त अज़ाब मुझे दिया जाए, मैं दुनिया में ही पाक और साफ होकर चला जाऊं। वो जुर्म जो सजा, जो जुर्म मुझसे हो गया, वो जुर्म की सजा मैं दुनिया में पालूं। पहली बार अर्ज किया, अल्लाह के नबी मुझे पाक फरमा दीजिए। सरकार ने चेहरा फेर लिया। दूसरे बार फिर हुजूर के चेहरे के सामने आते, फिर अर्ज करते, या रसूलल्लाह मुझे पाक फरमा दीजिए। आका ने फिर चेहरा फेर लिया। बार बार चेहरा इसलिए फेर रहे हैं कि माइज गोया तुम यहां से चले जाओ, क्यों इकरार कर रहे हो अपने जुर्म का? तुम ही जानते हो, कोई और नहीं जानता। अपने गुनाह पर सबको क्यों गवाह कर रहे हो? जब तीसरी बार कहना चाहा तो आपने साहबा से मुखातिब होकर कहा, क्या है मेरे साहबा, क्या ये दीवाना है, मजनून है, पागल है? मतलब मेरी बात समझ नहीं रहा है, अपने गुनाह का बार बार इकरार कर रहा है, क्या ये मजनून है, दीवाना है? साहबा ने अर्ज किया, अल्लाह के नबी माइज दीवाने और पागल नहीं है, मजनून नहीं है।
حضرت مائز خود کہتے یا رسول اللہ میں دیوانہ مجنون نہیں ہوں، ہوش و حواس میں کہہ رہا ہوں، اپنے جرم کا اقرار کر رہا ہوں، اے اللہ کے نبی مجھے پاک فرما دیا۔ جب تیسری بار اقرار کر لیا تو سرکار نے کہا کہ مائز تو نے اپنے اوپر حد کو اب لازم کر لیا، اگر کاش تو اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرتا، میں تیری سفارش کرتا، کیا بعید تھا کہ اللہ تیرے جرم کو، اس گناہ کو معاف کر دیتا، مگر اب تو نے اقرار کیا تو شریعت کا حکم تجھ پہ نافذ ہو۔ فرمایا لوگوں جاؤ اسے سنسار کرو۔ ایک وادی میں قوم کے لوگ لے گئے، اب پتھر مارنا شروع کیا۔ جب پتھر برسنے شروع ہوئے، انسان تھے، درد ہوتا تھا، تکلیف ہوتی تھی، بے شمار پتھر آ رہے ہیں، پیشانی زخمی ہو رہی ہے، ہاتھ ٹوٹ رہا ہے، پیر کی ہڈی ٹوٹ رہی ہے، گال اور رخسار زخمی ہو رہے ہیں، ہونٹ زخمی ہو رہے ہیں، آنکھ پہ پتھر لگ رہا ہے، سر پہ پتھر لگ رہا ہے، چاروں طرف سے پتھروں کی بارش ہے۔ جب زخم آئے، پتھروں کی شدید ضربیں محسوس ہوئی، تکلیف ہوئی تو بھاگے۔ قوم پیچھا کرتے رہی، یہاں تک کہ یہ بھاگتے رہے اور لوگ پیچھے بھاگ بھاگ کے پتھر مارتے رہے۔ ایک وہ موقع آیا کہ سامنے ایک پہاڑی آئی اور وہاں پر راستہ نہیں تھا، یہ پہاڑی پر آ کر رک گئے، یہاں تک کہ لوگوں نے مارا۔ ایک شخص نے اونٹ کی کوئی ہڈی اس کے ہاتھ میں مل گئی، اس ہڈی کو اٹھایا اور اتنے زور سے مارا، پیشانی پہ زور سے ہڈی لگی، یہ زمین پہ گرے اور ان کی روح کفے انصری سے پرواز کری۔ حضرت مائز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا۔ قوم کے لوگ ان کو سنسار کر کے سزا دے کر واپس لوٹے۔ حضور نے فرمایا کیا ہوا مائز کا؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ کے نبی ہم نے اسے سنسار کیا اور اس کی موت ہو گئی۔ اور پھر پوری کیفیت بتائی کہ سرکار وہ اس طرح بھاگے۔ حضور نے فرمایا کہ جب وہ بھاگ رہے تھے تو کاش تم اس کو چھوڑ دیتے۔ تبھی ایک صحابی میں سے کسی شخص کی زبان سے کچھ سخت جملے نکل گئے حضرت مائز کے لیے۔ انہوں نے کہا کتنا بدترین جو شخص تھا کہ یا رسول اللہ آپ کا صحابی تھا اور صحابی ہو کر اس نے ایسا برا فعل انجام دیا۔ جب یہ جملے صادر ہوئے اس شخص سے تو آقا نے فرمایا خاموش ہو جاؤ، تم کیا جانو کہ مائز نے کیسی توبہ کی ہے؟ اس نے ایسی عظیم توبہ کی کہ اس کی توبہ اگر تمام روئے زمین پر تمام لوگوں میں پھیلا دی جائے تو سب کے گناہوں کے لیے کافی ہو جائے۔ ایسی توبہ کی حضرت مائز نے۔ پھر ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ وہ خاتون جس کے ساتھ انہوں نے زنا کیا تھا وہ بھی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ وہ بھی عرض کرتی یا رسول اللہ مجھے پاک فرما دیجیے۔ کہا کیا تو وہی عورت ہے جس کے ساتھ مائز مبتلا ہوا؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ۔ اب یہاں آقا کا علم غیب بھی دیکھیں آپ۔ حضور نے اس کی طرف دیکھا اور ارشاد فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے شکم میں وہ بچہ جان پا رہا ہے، سانسیں لے رہا ہے جو اس زنا کے نتیجے میں تیرے شکم میں ہے۔ مائز نے جو تیرے ساتھ جو کچھ فیل کیا اس سے بچہ تیرے شکم میں تیرے پیٹ میں قرار پکڑ چکا ہے۔ چونکہ وہ بچہ بے قصور ہے، اگر تو ماری گئی تو بچہ بھی ہلاک ہو جائے گا، جاؤ جب بچے کی ولادت ہو اس کے بعد آ۔ یہ خاتون چلے گئی، صحابیہ تھی یہ بھی، 9 مہینے کے بعد آتی ہے، بچے کی ولادت ہو چکی ہے، گود میں بچے کو لے کر آتی ہے، عرض کرتی ہے یا رسول اللہ وہ بچہ پیدا ہو چکا ہے، سرکار مجھے آپ پاک کیجئے۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں، اندازہ لگائیے صحابہ کرام میں گناہوں سے تائب ہونے کا کتنا جذبہ تھا۔ انسان تھے، بشری اعتبار سے گناہ سرزد ہو جاتے تھے کیونکہ معصوم نہیں تھے۔ معصوم صرف 2 ذاتیں ہیں، فرشتے اور انبیاء کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہوتا۔ لیکن اولیاء کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اولیاء معصوم نہیں ہوتے لیکن محفوظ ہوتے۔ اللہ تعالیٰ ان کو امان عطا فرماتا ہے اور اپنے فضل و کرم سے ان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ یا ایک معنی یہ علماء نے بیان کی کہ اگر گناہ سرزد ہو بھی جائے تو اللہ اس پر قائم نہیں رہنے دیتا، رجوع کرتے، توبہ کرتے اور اللہ پاک و صاف فرما دیتا ہے۔ چنانچہ وہ بچہ لے کر آتی ہے، کہتی ہے یا رسول اللہ یہ بچہ پیدا ہو چکا ہے، تولد ہو چکا ہے، اب مجھے پاک فرما دیجیے، مجھ پہ اب سزا نافذ کیجیے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ ابھی دودھ پیتا ہے، شکم یہ شیرخوار بچہ ہے، یہ ابھی دودھ پینے میں تیرا محتاج ہے، جا اس بچے کو لے کے جا اپنے ساتھ، اور جب یہ بچہ کچھ کھانے پینے کے لائق ہو جائے تب آنا، تب تجھے سزا دی جائے گی۔
तब तुझ पर शरीयत का हुक्म नाफिज किया जाएगा। ये लौट जाती है और उसके बाद तकरीबन 2 या 1.5 साल के बाद आती है और बच्चे को गोद में लिए हुए हाथ में एक रोटी का टुकड़ा है और वो बच्चा रोटी के टुकड़े को चूस रहा है। कहती या रसूल अल्लाह, अब ये बच्चा खाने भी लगा है। यानी अंदाजा लगाइए कि इसको मोहलत दी जा रही है बार बार, लेकिन वो बार बार खातून आती है, अपने गुनाहों की तलाफी के लिए सजा पर आमादा है, सजा को झेलने के लिए तैयार है, अपने आप को बचाने की कोशिश नहीं कर रही है। ये ऐसे तौबा करने वाली जमात थी। कहती या रसूल अल्लाह, ये बच्चा देखिए अब ये खाना पीने भी लगा है, अब ये दूध का मोहताज नहीं, मैंने इसका दूध छुड़ा दिया है, हुजूर देखिए ये रोटी भी चूस रहा है। आका ने उस बच्चे को अपनी गोद में लिया और फरमाया अपने साहबा से, तुम में से कोई है जो इस बच्चे की किफालत और परवरिश का जिम्मा ले ले? एक सहाबी आगे बढ़े, अर्ज के या रसूल अल्लाह, अगर आप पसंद करें तो ये बच्चा मुझे दे दे ताकि मैं इसे अपने बेटों की तरह पालूं, इसकी परवरिश करूं, मैं इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूं। सरकार ने उस साहबी को बच्चा दे दिया और फरमाया जाओ अब इस पर हद कायम करो। चुनांचे नतीजतन उन पर भी वही हाल हुआ कि संसार किया गया और उसी संसारी के आलम में उनका विसाल होता है। और रिवायत में फिर यही जुमले आते, आका उस खातून उस सहाबिया के बारे में भी यही फरमाते कि उसने ऐसी तौबा की कि अगर वो तौबा सारे रूए जमीन के इंसानों में तकसीम कर दी जाए तो सबके लिए किफालत करे, सबके लिए काफी हो जाए। तो ऐसे बड़े बड़े जराइम हो जाते थे और वो जानते थे कि इसका अंजाम क्या है, मौत है, लेकिन वो दुनिया की तकलीफ को गवारा कर लेते थे। आखिरत के अजाब से उन्हें इतना खौफ और इतना डर होता था कि आखिरत में जो इसकी सजा मिलने वाली है वो बहुत ज्यादा, बहुत शदीद है। चुनांचे ये तौबा के चंद वाकयात से मैं ये जाहिर करना चाहता हूं कि आज हमें भी एहसास करना चाहिए कि आज हम जो गुनाहों में मुब्तला हैं, हम अल्लाह की बारगाह में रुजू करें और तौबा करें। और हमारी हालत अभी देखिए कितनी माशाअल्लाह कितनी शानदार है। अभी भी मैं तौबा पे बयान कर रहा हूं मगर अभी भी सब गुफ्तगू में लगे हुए हैं। इससे ज्यादा बेहिसी और क्या हो सकती है? शर्म नबी खौफ खुदा ये भी नहीं, ऐसा लगता है इंसानों के बीच हम बैठे ही नहीं है, ना जाने कौन सी मखलूक है ये कि ये समझ भी रही है कि नहीं समझ रही है, या पता नहीं मैं कौन सी कोई फारसी बोल रहा हूं या कोई और बाबा आदम के जमाने की जबान बोल रहा हूं जिससे शायद आप लोग वाकिफ ही नहीं है या मेरी बात समझ में ही नहीं आ रही है। ये जलसों के हालात है यार, आप लोगों के यहाँ के, हैरानी होती है, अक्ल में हैरान हो जाता हूं यार, ये क्या हाल है कौम का कि आज अपने असलाफ की बात हम सुनना नहीं चाहते, चुटकुल्ले चाहिए हमको, लतीफे चाहिए, चीखो पुकार चाहिए, उसको हमने फन तकरीर समझ रखा है, उसको हुनर समझ रखा है। वाज़ और नसीहत हमें हजम नहीं होती, बोर होते हैं हम उस वक्त अगर कोई वाज़ और नसीहत करे। लतीफे सुनाइए बड़ा मजा आएगा, हंसाइए बड़ा मजा आएगा, इधर उधर की हाकिए बड़ा मजा आएगा। हदीसें हमें अच्छी नहीं लगती। जब हमारा यह हाल हो जाए कि हमें अपने ही दीन की बातें अच्छी ना लगे तो फिर शिकायत किस बात की जाए कि जालिम हम पर मुसल्लत है, शिकायत किस बात की कि हम पर फिर जुल्म हो रहा है। हमने अपनी जिंदगी को लहो लहीब में ऐसा मुब्तला कर रखा है कि उससे बाहर निकलने के लिए तैयार ही नहीं। आज जरूरत है कि हम अपना जायजा लें अपने घर में। एक वक्त रात में जब पूरे दिन की मसरूफियात से फारिग हो तो एक वक्त एक कोने में गोशे में बैठकर अपने बारे में और अपनी कौम के बारे में कुछ सोचे। आका फरमाते हैं जो शख्स पूरा दिन दुनियावी कामों में मशगूल रहता है, फिर खाता है और रात में बिस्तर पर जाके सो जाता है और एक लम्हे भी अपनी कौम के बारे में उसको कोई फिक्र नहीं होती, हुजूर फरमाते वो शख्स हम में से नहीं, वो हम में से नहीं है। आज हमारी हालत कौम बनी इसराइल की तरह हो गई है कि जो अंबियाओं के पैगाम को इस कान से सुनते थे दूसरे कान से निकाल देते। हालांकि हमारी जिंदगी क्या है, हमें जो दुनिया में मोहलत और वक्त दिया गया है, कितना दिया गया है, हमारी क्या कैफियत है, इसको समझने के लिए मैं एक हदीस सुना रहा हूं, बस वो सुन लीजिए।
शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने मकतूबात में नकल करते हैं कि आका ने एक मरतबा अपने साहबा के दरमियान में खुतबा दिया, तकरीर की। इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, मैं तुम्हें कौम बनी इसराइल के एक शख्स का वाकया सुनाता हूं। शाह अब्दुल हक इसको हदीस कहकर मकतूबात में बयान कर रहे हैं और बाज उलमा ने इसको हिकायत में शामिल शुमार किया। लेकिन मैं शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी के मकतूबात के हवाले से अर्ज कर रहा हूं कि आका साहबा से कहते हैं कि एक शख्स था, जंगल में जा रहा है, अचानक उसके पीछे एक शेर लपकता है। उस शख्स की नजर शेर पे पड़ी, उसने शेर से जान बचाने के लिए भागना शुरू किया। सरकार फरमाते हैं कि शेर का मकसद था कि इसका शिकार करके अपनी भूख मिटाओ। ये शख्स अपनी जान बचाने के लिए भागता रहा, यहां तक कि हड़बड़ाहट में जब भागते भागते आगे पहुंचा तो एक गढ़ा था जिस पर कुछ घास वगैरह बिखरी हुई थी। इसको गढ़ा ठीक से नजर नहीं आया और इतना बड़ा गढ़ा था कि छलांग ना लगा सका और उस गढ़े में गिर पड़ा। बस जैसे ही उस गड्ढे में गिर रहा था कि इसने हाथ पैर मारने शुरू किए। जैसे इंसान की फितरत होती है, जब गिरता है तो हाथ पैर मारता है। फिर फरमाते हैं कि जब उसने हाथ पैर मारे तो दो शाखें जो उस गड्ढे में उगी हुई थी, दरख्तों की कुछ शाखें, उन शाखों में से उसके हाथ में एक शाख आ गई और उस शाख को पकड़ के वो झूलने लगा। गड्ढे की तह में गिरने से बच गया। उसने सुकून का सांस लिया कि चलिए, गड्ढे के नीचे अल्लाह जाने क्या था, दलदल था, पानी था, क्या था मुझे नहीं मालूम। वो गड्ढे में सिवाय तारीकी और अंधेरे के कुछ नजर नहीं आ रहा था। चलो अल्लाह का शुक्र है, शाख हाथ में आ गई, मेरी जान बच गई। जी ठीक है। फिर आका फरमाते हैं कि उसने शाख को मजबूती से पकड़ लिया और शेर आया और शेर गड्ढे के ऊपर आके खड़ा हो गया। अब वो देख रहा है और इंतजार में शेर कि तू इस गड्ढे से बाहर निकल तो मैं तेरा शिकार करूं। अब ये भी जानता है कि अगर मैं शाख पे खींचकर ऊपर चढ़कर बाहर आने की कोशिश करता हूं, बाहर आऊंगा, शेर मेरा शिकार कर लेगा, शेर खा जाएगा, फाड़ जाएगा। आफियत, अब बेहतरी इसी में है कि इस शाख को पकड़े रहो और इंतजार करो, जब शेर चला जाए तो बाहर आओ। आका फरमाते कि उसने मजबूती से शाखों को पकड़ लिया। अभी वो शाख पर अपनी हाथों की गिरफ्त को मजबूत कर ही रहा था कि वो चीख पड़ा और चौंक गया और घबरा उठा। उसने देखा कि दो चूहे हैं जो उस शाख को कतर रहे हैं। एक काले रंग का चूहा है और एक सफेद रंग का चूहा है। वो दोनों अपने दांतों से, नोकीले दांतों से शाख को कुरेद रहे हैं, कतर रहे हैं। ये घबरा उठा। ये शख्स अब जान गया कि बस अनकरीब ये शाखों को कतरेंगे, शाख टूटेंगी और मैं गड्ढे में गिर पड़ूंगा। उसने फिर गड्ढे के नीचे झांक कर देखा कि चलो देखो, अगर मैं गिरता हूं तो गड्ढे में क्या हालत है, ठोस जमीन है या नहीं। अगर ठोस जमीन हो तो मैं अपने आप को खुद ही गड्ढे में गिरा दूं और जब शेर चला जाए तो फिर बाहर निकलने की तदबीर सोची जाएगी। आका कहते हैं कि जब उसने जायजा लेने के लिए गड्ढे की तह में झांका तो उसकी घबराहट में और इजाफा हो गया। वो और परेशान हो गया कि देखा कि गड्ढे में एक असदा है जो मुंह फाड़े खड़ा हुआ, बैठा हुआ है। असदा है वो गड्ढे में और उसका मुंह खुला हुआ है। गोया वो इस इंतजार में कि तू गिरे तो मेरे मुंह में आए और मैं तुझे निगलूं। अब जरा तस्वर कीजिए उस शख्स की कैफियत क्या है। ऊपर भी मौत है, नीचे भी मौत है, हलाकत के सिवा चारों तरफ कुछ नजर नहीं आ रहा है। सहाबा कराम बड़े तवज्जो से ये सुन रहे हैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को और हैरान है कि एक शख्स के साथ इतने भी इत्तेफाक हो सकते हैं। फिर आका मजीद आगे फरमाते हैं कि लोगों, उसने देखा कि अगर शाख से मेरी हाथ छूटते हैं और मैं गिरता हूं तो असदा के मुंह में, शाख से अगर चढ़कर मैं ऊपर आता हूं तो ये शेर मुझे खा लेता है और शाख को पकड़े ही रहता हूं तो कुछ देर की जिंदगी है, उसके बाद ये शाख टूटती है, तब भी मैं असदा के मुंह में। अब उसने देखा कि मौत तो हक है, मौत से फरार नहीं, अब मरना यकीनी है। तो अब इससे पहले कि मैं मौत के आने की आहट को देखकर, मौत को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखकर खौफजदा होकर मैं इससे पहले ही खौफजदा हो जाऊं और घबराऊं, तो कुछ ऐसा काम और कुछ ऐसा अमल करूं कि मौत का जो आ रहा है खौफ, जो मौत मेरे करीब आ रही है, मैं इससे कुछ वक्त के लिए कम से कम गाफिल हो जाऊं।
اس نے اس گڑھے میں آس پاس دیکھنے لگا تو آقا فرماتے کہ پاس ہی اسے ایک تھوڑے ہی دور پر ایک دوسری جو جھاڑیاں تھی وہ گڑھے میں، اس جھاڑیوں میں اس کو ایک شہد کا چھتا نظر آ گیا. اور اس نے کہا چلو اب مرنا تو یقینی ہے، کیوں نہ مرتے مرتے آخری بار شہد ہی کھا لوں، اور اگر شہد کھانے میں مشغول ہوں گا تو کم سے کم اتنی دیر تک موت کا خوف اور موت سے میں غافل ہو جاؤں. اس نے چھتے پر ہاتھ مارا، چھتے کو نچوڑا، شہد ٹپکنے لگا. آقا کہتے ہیں کہ اس نے شہد کو چاٹنا شروع کی، اور شہد کی چاشنی اس کو اتنی بھلی معلوم ہوئی، اس کی مٹھاس اتنی اچھی لگی کہ شہد کھانے میں ایسا مشغول ہو گیا کہ وہ شیر جو موت کی شکل میں اوپر اس کے انتظار میں تھا اس کو بھی بھول گیا. وہ شاخوں کو جو چوہے کتر رہے تھے ان کو بھی فراموش کیا. وہ اژدھا جو اس کے انتظار میں کہ یہ میرے منہ میں سما جائے، اس اژدھا سے بھی غافل ہوا اور شہد کی چاشنی میں ڈوب کر شہد چاٹنے لگا. آقا فرماتے ہو شہد چاٹتا رہا یہاں تک کہ ان چوہوں نے اپنا کام تمام کیا، شاخ ٹوٹی، یہ گرا اور اژدھا کے منہ میں سما گیا اور اس کی زندگی ختم ہو گئی. صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے نبی کیا ایک شخص کے ساتھ اتنے بھی اتفاقات ہو سکتے ہیں؟ اتنے سارے واقعات عجیب و غریب کہ اس کا جنگل میں جانا، شیر کا پیچھا کرنا، گڑھے میں گرنا، شاخوں کا مل جانا، شاخوں کو پکڑ لینا، شاخوں کا بچھوؤں کا کترنا، گڑھے کی تہہ میں اژدھا کا منہ پھاڑے ہوئے اس کے انتظار میں ہونا، وہیں پہ بھی شہد کا چھتا مل جانا. اے اللہ کے نبی کیا ایک شخص کے ساتھ اتنے سارے اتفاق ہو سکتے؟ آقا نے فرمایا ایک مثال ہے، ایک تمثیل ہے، اور اے لوگوں وہ شخص جس کا میں واقعہ بیان کر رہا ہوں وہ تم میں سے ہر فرد ہے، وہ شخص تم میں کا ہر فرد ہے، اور یہ ایک تمثیل ہے، تمہاری زندگی کا ایک کل نچوڑ ہے کہ وہ جو شیر ہے وہ تمہاری موت ہے جو تمہارے تعاقب میں تمہارے پیچھے کے لیے آ رہی. تم اپنی موت سے بھاگتے ہو لیکن موت تمہارا پیچھا کرنا نہیں چھوڑتی، یہاں تک کہ وہ شاخیں جو دو ہے جس کو تم نے تھام رکھا ہے وہ تمہاری زندگی کی سانسیں ہیں، جس سے تم جڑے ہوئے ہو، جس سے تم بندھے ہوئے ہو. جب تک وہ شاخوں کا سہارا ہے تم زندہ ہو. اور وہ جو دو چوہے ہیں جو شاخ کو کتر رہے ہیں، ایک سفید چوہا اور ایک کالا چوہا، وہ دن اور رات ہے. دن اور رات آتے ہیں اور دن با دن جیسے جیسے وہ آتے ہیں اور گزرتے ہیں تمہاری زندگی کی یہ سانسیں، تمہاری یہ شاخ کم ہوتے جا رہی ہے، تمہاری یہ سانسیں کم ہوتے جا رہی ہے، گویا یہ دن اور رات تمہاری سانسوں کو کتر رہے ہیں. اور آقا فرماتے وہ اژدھا جو منہ پھاڑے تمہارے انتظار میں وہ تمہاری قبر ہے، جو تمہارے انتظار میں ہے کہ کب یہ شاخوں کا سلسلہ ٹوٹے اور کب تم موت کے منہ میں سماؤ. اور وہ شہر جو ہے وہ دنیا کی رنگینیاں ہیں، دنیا کا مزہ ہے، اور تم دنیا کی رنگینیوں میں ایسے مشغول ہو گئے کہ موت جو تمہارے تعاقب میں ہے، تمہارا پیچھا کر رہی ہے، اس موت کو بھی تم نے بلا دیا ہے. اس شاخوں کو جو دن بدن کم ہو رہی ہے وہ سانسیں، وہ تم اپنی سانسوں کے کم ہونے کو بھی فراموش کر چکے. اور وہ اژدھا جو قبر کی شکل میں تمہارے انتظار میں، تم نے اپنی قبر کو بھی فراموش کر دیا. یہ مثال، یہ واقعہ تم میں سے ہر فرد کا ہے، میرا بھی ہے، آپ کا بھی ہے، سب کا بھی ہے. جب یقین ہے کہ ہمیں مرنا ہی ہے، قبر ہمارا آخری ٹھکانہ ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ ہم اتنے غافل ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ نہیں کرتے؟ ہم اللہ سے شکایت تو کرتے ہیں مولا ہمارے ساتھ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ یہ ستم کیوں ہے، ہم تجھ پر ایمان لائے، جو ایمان لائے وہ تکلیف میں ہیں، اور جو تیرا انکار کرتے ہیں، تیرے علاوہ 365 باطلانے معبود کو پوجتے عبادت کرتے ہیں، وہ آج خوشحال ہے. یاد رکھیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دنیا کافر کے لیے جنت ہے اور مومن کے لیے قید خانہ، اور یہ موت اس قیدی کی آزادی ہے. جب مومن اس دنیا سے موت کے ذریعے آزاد ہوتا ہے تو جیسے قیدی قید سے آزاد ہو کر پھر جہاں چاہے وہاں پھرتا ہے، اسی طرح مومن کی حالت ہے کہ دنیا کے قید خانے سے نکلتا ہے، عالم برزخ میں جاتا ہے، پھر جنت میں جائے گا تو جنت میں جہاں چاہے وہاں سیر کرے. اور کافر کے لیے یہ کیا ہے؟ دنیا گویا جنت ہے، اس لیے وہ آزاد ہے عیش و عشرت میں. تو ہمیں کافر کو دیکھ کر احساس کمتری نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیں اپنی اصلاح کرنا ہے. اور اس قید خانے میں جو تکلیف کا دور ہے،
ہمیں صبر و تحمل کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرتے ہوئے گزارنا. آج ہمارے پاس وقت ہے, ابھی سانسیں ہیں ہمارے پاس. اللہ جانے کس شخص کی, آپ میں سے, میری, آپ کی, کس کی, نہ جانے کون سا وقت آخری سانسوں کا آ جائے. ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ کس کی کب موت آنے والی ہے. کوئی اپنی موت سے واقف نہیں. اس لیے آج ہمیں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں مغلوب نہ ہو کے غالب ہو جائیں, اس کے لیے تو بہت سارے اصول ہیں, بہت ساری باتیں ہیں, گھنٹوں تقریر ہو سکتی ہے. لیکن بڑے غور و فکر کے بعد جو میں نے جائزہ لیا تو میں نے یہ نتیجے پہنچا کہ اگر آج مسلمان صرف 2 چیزوں پر عمل کر لے تو خدا کی قسم آج بھی ہم حکومت کر سکتے ہیں. اور وہ جو ہم پر ظالم حاکم ہیں ہمارے محکوم ہو سکتے ہیں. صرف 2 چیزیں مسلمان عہد کر لے, صرف 2 چیزیں. ایک یہ کہ ہر مسلمان عہد کر لے کہ 5 وقت نماز میں پابندی کے ساتھ پڑھوں گا, 1 وقت کی بھی نماز نہیں چھوڑوں. خدا کی قسم صرف نماز کا عہد کر لیا, باقی گناہ خود بخود چھوٹتے جائیں گے. اس لیے کہ نماز کی برکت ہی وہ ہے. اللہ فرماتا ہے کہ نماز ہر برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے. اس لیے کہ بندہ جب نمازی ہو جاتا ہے تو گناہ پھر یوں چھوٹنے لگتے ہیں کہ جب گناہ کرتا ہے تو خیال آتا ہے کہ اے شخص, مجھے اپنے آپ پر شرم آنی چاہیے کہ میں گناہ کروں اور پھر اللہ کی بارگاہ میں جا کے سجدہ بھی کروں. کل رب تبارک و تعالیٰ نے اس کے بارے میں سوال کر لیا تو کیا جواب دوں گا. لوگ پھر اس طرح سے اس کو ٹوکتے ہوئے بھی نظر آتے, جناب یہ گناہ کرتے ہو, نماز پڑھتے ہو 5 وقت کی اور گناہ کرتے ہو. تو لوگوں کا خیال, لوگوں کے کہنے اور طنز و تانے کا ڈر, یہ چیز بھی اس کو گناہوں سے روک دیتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا جو ہے اس کو خوف, اور اللہ کی بارگاہ میں شرمندگی کا خوف, یہ بھی اس کو گناہوں سے روک دیتا ہے. تو نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جو اس کو متقی اور پرہیزگار تو بناتی ہی ہے, ساتھ میں اس کو گناہوں سے بھی بچاتی ہے. سب سے پہلے یہ عہد کر لے ہر مسلمان کہ ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے. اور ظاہر ہے جب نماز پڑھیں گے نماز کے بعد دعا بھی کریں گے. اس لیے کہ نماز کے بعد دعا کیا ہے, یہ عبادت کا مغز ہے. اور جب دعا کرے گا بندہ تو یقیناً پھر اللہ سے توفیق بھی مانگے گا, اپنے گناہوں کی مغفرت بھی طلب کرے گا, توبہ بھی کرے گا. تو پہلی چیز بندہ عہد کر لے, پہلی چیز کہ میں 5 وقت کی نماز پڑھوں گا. اور دوسری چیز میں کہتا ہوں ہر نوجوان یہ عہد کر لے کہ میں اپنی اسلامی پہچان, اسلامی ایڈنٹی کو نہیں چھپاؤں گا. مطلب یہ کہ میں داڑھی رکھوں گا. اب داڑھی رکھنے میں کیا حکمت ہے, کیا فضیلت ہے, اس پر تو میں بہت گھنٹوں بول سکتا ہوں. آج ہماری ذلت کی یہ وجہ ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو مسلمان ظاہر ہی نہیں کرنا چاہتے. ہم نے اپنی پہچان ایسی بنا رکھی ہے کہ لوگ ہمیں گویا مسلمان ہی نہ سمجھے. دوسری چیز یہ کہ ہم داڑھی رکھنے کا عہد کر لے بس. لیکن آج کا نوجوان 2 چیز اگر کر لے خدا کی قسم تو میں کہتا ہوں کہ آج بھی ہم غالب آ سکتے ہیں. تو ہمیں ہر سنی کو گناہوں سے توبہ کرنا ہے, مگر کچھ وہ لوگ ہیں جن کو بدعقیدی سے بھی توبہ کرنا چاہیے. کچھ لوگوں کو بدعقیدگی سے بھی توبہ کرنی چاہیے. اس لیے کہ اگر بدعقیدگی ساتھ میں ہو تو پھر کوئی توبہ قبول نہیں ہوتی, بدعقیدگی ساتھ میں ہو تو نماز بھی قبول نہیں ہوتی, بدعقیدگی ساتھ میں ہو تو داڑھی رکھنا بھی مقبول نہیں ہو سکتا. بدعقیدگی ایک ایسا جرم عظیم ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے کوئی نیکی کام نہیں آتی, کوئی توبہ قبول نہیں ہوتی. اور بدعقیدگی کیا ہے؟ بدعقیدگی یہ ہے کہ اللہ رسول کی شان میں ادنا سی بھی توہین, ادنا سی بھی گستاخی, یہ بدعقیدگی کی طرف بندے کو لے جاتی ہے. اور صرف یہی نہیں کہ ہم تو گستاخی کرتے نہیں ہیں, گستاخوں کو اچھا سمجھنا اور گستاخوں کے ساتھ رہنا یہ بھی خسارے کا سبب ہے.